बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भारत में इलेक्शन के नताइज काफ़ी हद तक सामने आ गए हैं और भारतीय वोटर ने अपने वोट की पर्ची से मोदी की सियासत के परखच्चे उड़ा दिए हैं। मोदी की जो सियासत का सोमनाथ है वो पाश पाश हो गया है। उसकी जो हैट्रिक का ख्वाब उसने देखा था वो चकनाचूर हो गया है। और भारत में बड़े बुर्ज उल्ट गए हैं और इंदिरा गांधी का जो कातिल है उसका बेटा जो अपने नाम के साथ खालसा लिखता है वो भी इन इलेक्शन में भारी अक्सरियत के साथ कामयाब हुआ है। और दूसरी तरफ जो 2/3 अक्सरियत का ख्वाब देखा जा रहा था या दावा किया जा रहा था और मुख्तलिफ जो मीडिया ग्रुप्स हैं भारत के अंदर उनके साथ साज़बाज़ करके उनको ख़रीद के अपने हक़ में राय आमा हमवार करने की नाकाम कोशिश की जा रही थी। दावे किए जा रहे थे कि मोदी जो है वो 2/3 अक्सरियत के साथ जीतेगा, लेकिन सादा अक्सरियत भी हासिल नहीं हो सकी। जब मैं मोदी आया पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर एज ए प्राइम मिनिस्टर जब इलेक्ट हुआ तो तब मैंने लिखा था कि भारत की नाबूदी के लिए एक मोदी काफ़ी है। और आज जो मोदी माइंड सेट है, जो मोदी का सियासी फ़लसफ़ा है, उसकी मोदी की जो सियासी नाबूदी है उसमें उसके इस सो कॉल्ड जो डॉक्ट्राइन मोदी डॉक्ट्राइन है, जो मोदी इंतहा पसंदी है, उसका एक नतीजा है कि आज मोदी की सियासी नाबूदी हम देख रहे हैं। भारत के अंदर मोदी के आने से जो सबसे बड़ा एक इंतशार और खलफशार और अदम इस्तेकाम आया वो इंतहा पसंद कोनों खुदरों से निकल आए और उनको तक़वियत मिली। रियासत ने उनकी सरपरस्ती की। मुसलमान तो गैर महफूज थे ही थे, जो सिख हैं और शूदर हैं और मसीही हैं वो बड़े गैर महफूज हो गए। लोगों को जबरी दीन की तब्दीली पर मजबूर किया गया, कत्लेआम हुआ और कश्मीर की जो खसूसी आइनी हैसियत थी उस पर जिस तरह शबखून मारा गया और उसकी खसूसी आइनी हैसियत तब्दील की गई और इंतहा पसंदों को जिस तरह दनाने का पूरा मौका दिया गया, उनको मुसलमानों पर जुल्म व सितम के पहाड़ ढाने का खुला मौका दिया गया। कश्मीरियों के साथ साथ पूरे भारत के अंदर मुसलमानों का जो कत्लेआम है, मुसलमानों की टारगेट किलिंग है, मुसलमान जो सरगर्दा मुसलमान सियासी रहनुमा थे उनको भी कत्ल किया गया। फिर मुख्तलिफ़ अक़लियत के जो लोग हैं उनको हरासा किया गया, उन पर ज़िंदगी का दायरा तंग किया गया। मुसलमान ख़वातीन को हिजाब जो पहनती थीं उनके लिए बड़ी मुश्किलात पैदा की गई। तमाम तर मसाइल के बावजूद आज जो भारत है, मैं देख रहा हूँ वो मोदी के शहर से और जहर से निजात पा रहा है। और ये जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिज़म था, इंतहा पसंदी और हिंदुत्व का जो एक तस्वर था वो अपनी मौत मर गया है। कहते ना जो है किसी भी चीज़ का जो आप इंतहा कर देते हैं तो वो फिर उसका जो है ज़वाल शुरू हो जाता है। एक मुहावरा हम बोलते हैं अत खुदादा वैर। और मोदी ने अपनी इस इंतहा पसंदी को अपना एक सियासी हथियार बनाया हुआ था और पूरे भारत के अंदर एक खौफ, एक डर, एक घुटन की फ़िज़ा थी। मैं समझता हूँ कि भारत के लिए आज एक नया दिन है कि भारतीय अवाम ने बड़ी एक सियासी मैच्योरिटी का मुज़ाहरा करते हुए, बालिग नज़ी का मुज़ाहरा करते हुए इंतहा पसंदी को नाबूद कर दिया। मैं अर्ज़ कर रहा था कि इन इंतखाबात में एक तरफ इंतहा पसंद थे, मोदी के हामी, मोदी के हवारी, और दूसरी तरफ जमहूरियत पसंद और एतदाल पसंद थे। तो इस बार जो मोदी की जो एक उसका माइंड सेट है इंतहा पसंदी का, जिस तरह उसने राम मंदिर की बुनियाद रखी बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद और बेपनाह उसने इस किस्म के इक़दामात किए जिससे अखंड भारत का नारा लगाया और बहुत बुलंद बांग दावे किए मैशत के भी और पाकिस्तान के हवाले से भी, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बड़ा जहर उगला
اور ایک میں بات آپ کو عرض کروں، بھارت کے اندر جو سب سے بڑا ایک سیاسی ہتھیار ہوتا ہے خاص طور پہ انتخابات میں، یہ پاکستان کے خلاف ایک جو نفرت ابھارتے ہیں مودی جیسے اور اس کے ہواری جو انتہا پسند سیاستدان ہیں، خاص طور پہ جو اپنا یہ بھارتی جنتا پارٹی ہے، اس کا ہمیشہ سے ایک چلن رہا ہے کہ یہ اینٹی پاکستان جو ایلیمنٹ ہے اس کو کیش کرتے ہیں، پاکستان کے خلاف نفرت کا جو کارڈ ہے اس کو کھیلتے ہیں۔ اور اس بار یہ کارڈ نہیں چلا، لوگوں کو بات سمجھ آ گئی ہے کہ مودی نے ہمیں بدھو بنایا ہے، ہمیں الو بنایا ہے، اور مودی کے آنے سے مجموعی طور پر جو بھارت کے اندر تمام جو بھارتی شہری ہیں وہ خاص طور پہ مودی کے دور اقتدار سے پہلے تک آپس میں کافی حد تک ان کے جو آپس میں معاملات ہیں، رہن سہن ہے، اور ایک جو فضا تھی ان کی آپس میں ایز اے سٹیزن ایک معاشرے کے طور پر، وہ بہت بہتر تھی۔ اور مودی کے آنے سے بھارتی معاشرہ تقسیم ہوا، اور وہاں پہ جو منافرت، لسانیت اور اس قسم کی جو ایک سیاست تھی، خاص طور پہ مسلمان اور اینٹی مسلمان، ہندو اور مسلمان اور دوسری جو اقلیتیں ہیں، سب کی ناک میں اس نے دم کیا ہوا تھا۔ اور سکھوں نے خاص طور پہ جو ان کی خالصتان کی تحریک ہے اس میں شدت آئی، اور مسلمان جو ہیں ان کے اندر جو احساس عدم تحفظ ہے اس نے مسلمانوں کو ایک طاقت کی صورت میں کھڑا کیا۔ مسلمانوں کا جو ایک ووٹ بینک ہے، قابل ذکر ووٹ بینک، وہ بھی مودی کے خلاف گیا۔ سو یہ ساری جو مودی کی سیاست کی نابودی ہے وہ اس کے اپنے جو قول و فعل ہیں، جو اس کی انتہا پسندی ہے، اس کے جو بڑے آمرانہ اور انتہا پسندانہ عاقبت اندیشانہ اقدامات تھے، اس نے اس کی سیاست کی قبر کھو دی ہے۔ اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس کے بعد مودی سیاسی طور پر سنبھل نہیں سکے گا، اس کے بعد مودی کو میں دوبارہ اقتدار میں آتا ہوا نہیں دیکھ رہا۔ یہ مودی کی شکست سے جو بھارتی معاشرے کی جیت ہوئی ہے، بھارت کے اندر جو ایک سیکولرزم جو کلیم کرتا تھا بھارت، وہ نئے سرے سے ایک نیا دور شروع ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اب مسلمان اور زیادہ منظم ہوں گے اور اپنے حقوق کے لیے بہتر طور پر جدوجہد کر سکیں گے، اور یہ جو مسلمانوں کا ناحق خون بہایا گیا ہے مودی کے دونوں ادوار میں، اس کا حساب تو خیر مودی کو دینا پڑے گا۔ اور یہی جو سیاسی میچورٹی ہے، یہ بھارت کے خاص طور پہ اندرونی مسائل ہیں ان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ جو راہ حل تلاش کیا ہے مودی سے نجات کا ووٹ کی طاقت سے، یہ ان کے جو دوسرے جو مسائل ہیں یقیناً ان میں کمی آئے گی۔ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ آنے والے جو انتخابات ہوں گے آج سے 5 سال بعد، ان میں بھی جو ہے مودی کی کسی قسم کی جو ایک مودی ڈاکٹرائن ہے، مودی کا جو سیاسی فلسفہ ہے، اس کو پذیرائی نہیں ملے گی۔ یہی پاکستانیوں کے لیے ایک سبق ہے کہ ووٹ کا حق ضرور استعمال کریں، اور جو آپ کو لگتا ہے کہ ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے، ملک اور قوم کا خیر خواہ نہیں ہے، اس کے خلاف ووٹ کا حق ضرور استعمال کریں۔ جب آپ ووٹ نہیں دیتے، آپ گھر بیٹھ جاتے ہیں نظام سے بیزاری کا جواز بنا کر، تو پھر آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، آپ کا ووٹ آپ نہیں دیتے لیکن کہیں اور سے نکل آتا ہے، کسی نہ کسی بیلٹ باکس سے آپ کا ووٹ نکل آتا ہے۔ تو بہتر ہے آپ اپنی مرضی سے، اپنی منشا سے اپنا ووٹ کا حق استعمال کیا کریں، تاکہ آپ کا ووٹ کسی اور کے بیلٹ باکس سے برآمد نہ ہو اور وہ کسی اور کی گنتی میں شمار نہ ہو۔ بہت شکریہ۔